वेलकम टू शहजाद इकबाल इंग्लिश एकेडमी। प्लीज़ वॉच होल वीडियो, तमाम वीडियो देखिए, सारी वीडियो। सब्सक्राइब करना ना भूलिए अगर अभी तक नहीं किया, और शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ अगर आपको वीडियो पसंद आए तो। आज जो टॉपिक हमने चुना है वो है लॉर्ड ऑफ द फ्लाइज। एक नॉवेल का नाम है, रिटन बाय विलियम गोल्डिंग। 1953 में ये लिखा गया है। ये नॉवेल आजकल शामिल है फेडरल बोर्ड और पेशावर के जितने भी बोर्ड है उसमें सेकेंड ईयर के कोर्स में। तो आज इसका हम क्रिटिकली इवैल्यूएशन करेंगे, कैरेक्टर पढ़ेंगे, थीम पढ़ेंगे और साथ पढ़ेंगे समरी चैप्टर वाइज। ओके, तो सबसे पहले हम पढ़ते हैं थीम। हुआ ये, मैं मुख्तसरन बताऊं कि ये एक जहाज़ जा रहा होता है वर्ल्ड वॉर टू के बाद, ताकि लोगों को सेफ एरिया तक पहुंचाए। हुआ ऐसा होता है कि वो जहाज़ क्रैश हो जाता है और उसमें सारे लोग मर जाते हैं, बच्चे फॉर्चुनेटली बच जाते हैं। और वो जहाज़ जहाँ गिर जाता है वो एक आइलैंड, एक जजीरा है जो कि अननेम्ड है, डिजर्टेड है, जहाँ कोई रहता नहीं है। तो ये बच्चे खुद मैनेज करते हैं कि किस तरह रहेंगे, और फिर आपस में लड़ाई झगड़ा, और फिर आखिर में ये बच भी जाते हैं। तो इसी बेस पे ये नॉवेल है। इसका थीम है द सेंट्रल कंसर्न ऑफ लॉर्ड ऑफ द फ्लाइज इज द कॉन्फ्लिक्ट बिटवीन टू कंपीटिंग इम्पल्सेस दैट एग्जिस्ट विद इन ऑल ह्यूमन बींग्स। जो इंसान में अच्छाई बुराई है उसके मुतालिक है कि किस तरह ये अच्छाई और बुराई आपस में लड़ झगड़ते हैं, कभी एक की हार कभी दूसरी की। द नेचर टू लिव बाय रूल्स, रूल्स के मुताबिक रहना, एक्ट पीसफुली, पुरअमन तरीके से एक्ट करना, फॉलो मोरल कमांड्स, जो ज़ाहिरी बात है जो जायज़ कमांड्स है उसको फॉलो करना, एंड वैल्यू द गुड ऑफ द ग्रुप अगेंस्ट द नेचर टू प्लीज वंस इमीडिएट डिज़ायर्स। एक ग्रुप में रहकर आप ज़ाहिरी बात है डिज़ायर को देखकर आप ऑर्डर को फॉलो करोगे। एक्ट वायलेंटली टू ऑब्टेन सुप्रीमेसी। अच्छा, इसका एक थीम ये भी है कि बाज़ लोग पावर हासिल करने के लिए कुछ भी करते हैं, वो वायलेंट हो जाते हैं और अगेंस्ट द रूल चले जाते हैं। दूसरा थीम इसका है सिविलाइजेशन वर्सेस सेवेजरी, यानी सिविलाइजेशन और वैशी। लॉस ऑफ इनोसेंस, हाँ, मासूमियत का खो जाना। इसमें बच्चे हैं वो मासूमियत खो जाते हैं, कैसे मैं आपको बताता हूँ। मैन एज एन ईवल, इंसान एक दरिंदा बन जाता है, एक वैशी बन जाता है। और करप्शन भी इसके एक थीम में शामिल है। ये कई थीम है एज अ होल, अगर आप लिख सकते हो ये सारा कुछ या एक में जा सकते हो तो बिल्कुल ठीक है। अब हम कैरेक्टर्स को पढ़ते हैं। इसमें राफ, जेक, साइमन, पिगी, रॉजर, सैम एंड एरिक मैन कैरेक्टर हैं। हालांकि इसमें कई बच्चे हैं, कई कैरेक्टर्स हैं, मगर जाहिर बात है जो बार बार बोलते हैं जो मैन कैरेक्टर उनको ही हम डिस्कस करेंगे। इसमें सबसे छोटा बच्चा जो होता है वो है 6 साल का, और सबसे बड़ा राफ होता है जो 12 ईयर्स का है। होता ये कि ये जैसे ही उधर आ जाता है तो इनमें से एक को चुनना होता है एज अ लीडर। तो राफ इसका लीडर बन जाता है फर्स्ट ऑफ ऑल, ठीक है। राफ प्रोटैगनिस्ट है, यानी मैन कैरेक्टर है, 12 ईयर्स ओल्ड है। ये एक लीडर बन जाते हैं इन बच्चों का। ये काम एंड कूल है, रैशनल है, सेंसिबल है, सिविलाइज्ड है, पॉजिटिव है। ये सारे कैरेक्टर इनके हैं। कैसे वो आप नावल पढ़कर आपको अंदाजा हो जाएगा किस तरह, मगर ये सारी जो पॉजिटिव बातें हैं ये इसकी कैरेक्टर का एक हिस्सा है। ये उन बच्चों को लीड कर रहा था, उनको बता रहा था कि सिग्नल फायर इंतहाई अहम है, सिग्नल फायर पे जोर दे रहा था, लड़ाई झगड़े के खिलाफ था, ऑर्डर ओबे करने के बार बार वो मीटिंग बुलाता था। फिर इसके बाद है जेक। जेक अपोजिट है, नॉवेल का विलन आप कह दे, एंटागोनिस्ट है, क्रूअल है, जालिम है, प्री ऑक्युपाइड विद हंटिंग है। हंटिंग के साथ इसका बेहद शौक है, खास तौर पर के पिक को मारने का। एनार्की, रिजेक्ट्स ऑर्डर, राफ्स ऑर्डर, ये इनके खसूसियत बन गई है बाद में, क्योंकि जैसे ही राफ लीडर बनता है इसके दिल में आ जाता है कि मैं क्यों नहीं बना, तो फिर ये रिजेक्ट करता है और अनार्की पैदा करता है, कियोस पैदा करता है, सारे इंतशार पैदा करता है। इसके बाद है साइमन। साइमन थर्ड नंबर पे कह दें एक मेन कैरेक्टर है, सेल्फ एग्जामिनर है, पॉजिटिव है, वॉक्स इन फॉरेस्ट। अक्सर ये वॉक करता है फॉरेस्ट में, एक तरह से दूसरे दरख्तों को फाइंड आउट करना, ग्रीनरी को फाइंड आउट करना, पानी को, एज अ होल सीनरी को ये फाइंड आउट करता है। और स्पिरिचुअल ह्यूमन साइड है ये, एलेगरिकली ये हमारे ह्यूमन साइड जो स्पिरिचुअल ह्यूमन साइड है उनकी तरफ इशारा है राइटर का। और ये बेचारा फिर मर जाता है, लोग गलतफहमी में इसको मार देते हैं, कुछ लोग तो गलतफहमी में नहीं सच में मार देते हैं, मगर ये मर जाता है। फिर इसके बाद है पिगी। पिगी जैसे ही नॉवल शुरू हो जाता है, राफ और ये दोनों को हम जानते हैं। पिगी जो है ये राइट हैंड है राफ का, लॉयल टू राफ, इंटेलेक्चुअल है, बहुत इंटेलिजेंट बच्चा होता है,
कल्चर विद इन द डेमोक्रेटिक सिस्टम, ये एक डेमोक्रेटिक सिस्टम को सिंबलाइज करता है। ये हमेशा बात करता है डेमोक्रेसी की, ऑर्डर की, कि फॉलो करो, ग्रुप की बात करता है। सिविलाइज्ड होता है बहुत ज़्यादा, और ये बेचारा भी मर जाता है। ये वही बच्चा होता है जो इंटेलिजेंट होता है और बार बार ऐसे मशवरा देता है जो ग्रुप को मुख्तलिफ मसाइब से, मुसीबतों से बचा देता है। और ये अपेरेंस से थोड़ा अजीब लगता है तो सारे बच्चे उसको बहुत छेड़ते हैं, खासकर जेक और इसका फ्रेंड रॉजर। इसके बाद जो फोर्थ नंबर पे कैरेक्टर आ जाता है वो है रॉजर। रॉजर एक ऐसा कैरेक्टर है जो जेक का साथी होता है, जाके राइट साइड है, लॉयल टू जेक है, क्रूअल होता है, टॉर्चर अदर्स होता, अदर ये दूसरों को टॉर्चर करता है और उसको बड़ा मजा आता है। ये हंसता है हर एक बात पे जब कोई टॉर्चर करता है, खासकर पिगी को। लिटल्स इसमें आ जाते हैं, जो छोटे होते हैं, लिटल्स बोलते हैं इसको, उनको जब टॉर्चर करता है ये हंसता है और फिर आखिर में ये पिगी को किल करता है, मार देता है। ठीक है, फिर इसके बाद है सैम एंड एरिक। ये ट्विंस है, जोड़वा भाई जिसको हम कहते हैं, ये दोनों जोड़वा है, ट्विंस है, फ्रेंड्स टू राफ, उनके फ्रेंड्स होते हैं। ये असल में इनके साथ होते हैं, मगर फिर जैक इसको इतना प्रेशराइज करते हैं कि ये लोग राफ को छोड़कर एरिक के जैक के पास चले जाते हैं। और आखिर तक, फिर आखिर में जब नॉवल ख़त्म होता है तो ये उनके साथ ही होता है। आखिर में मैं आपको बताऊं, लॉर्ड ऑफ द फ्लाइज। लॉर्ड ऑफ द फ्लाइज के मतलब है, ये इस नॉवल का नाम है। ये जेक एक दफ़ा एक पिग को मार देता है और उसका सर काट कर एक डंडे पे लटका देता है, ऊपर कर देता है और उसको पकड़ लेते हैं, उससे खून बहता है, फ्लाइज उस पर बैठ जाते हैं। साइमन इसको देखा और उसको उधर नस्ब करता है किसी जंगल कोने में। साइमन, जब मैंने आपको बताया ना वो चलता फिरता है, जब वो देखता है तो कहता है लॉर्ड ऑफ द फ्लाइज, उसको वो नाम दे देता है। ये है कैरेक्टर। अब हम तफसीलन बात करेंगे चैप्टर वाइज की। चैप्टर नंबर 1 की बात करते हैं। याद रखो, चैप्टर नंबर जैसे शुरू हो जाता है तो हम पहले राफ से मिलते हैं। राफ जो कि 12 साल का है, फेयर हेड है, वो लगून या झील के साइड वॉक करता है। एक चबी, एक मोटे बंदे से, इंटेलेक्चुअल बॉय से मिल जाता है, हु वेयर ग्लासेस, जो ग्लासेस पहनता है। ये पिगी हर टाइम ग्लासेस पहनता है, उसका नाम पिगी होता है। ये दोनों बातें करते हैं और हम इनकी बातों से यकस कर देते हैं कि ये लोग वॉर में हैं और एक ट्रांसपोर्ट प्लेन, जहाज इसको लेके जा रहा था। फिर क्या हुआ, ये इंग्लिश पीपल है, ये भी हमें पता चलता है। और वो जहाज शूट डाउन होता है, उसको मार दिया जाता है, वो क्रैश करता है और एक थिक फॉरेस्ट में गिर जाता है जो डिजर्टेड आइलैंड है। और ये बच्चे सारे स्कैटर्ड हो जाते हैं। स्कैटर्ड का मतलब है मुंतशिर, और लॉस्ट हो जाते हैं, एक दूसरे को फाइंड आउट नहीं करते। ठीक है, अब दे लुक अराउंड, एक दूसरे को देखते हैं, फिर उधर उधर देखते हैं, बीच में फिरते हैं, दूसरे से बात करते हैं, बहुत ज़्यादा हैरान होते हैं कि क्या करें, व्हाट हैज़ हैपेंड टू द अदर बॉयज़, की बाकी बंदे किधर गए। तो फिर ये एक डिस्कवर करता है अ लार्ज क्रीम कलर्ड कॉन्च शेल। ये आपको याद हो ना, कॉन्च शेल ये आखिर तक होते हैं, तकरीबन लास्ट चैप्टर तक। ये एक शेल है जिसको ये बजाते हैं, इसको ट्रम्पेट भी बोलते हैं। ट्रम्पेट का मतलब है कि ऐसा आला जिससे आवाज़ निकलती हो और लोगों को बुलाने के काम आए। तो ये क्रीम कलर का होता है। तो पिगी सजेस्ट करता है कि इसको मैकशिफ्ट ट्रम्पेट की जगह यूज़ किया जाए। वो कन्विंस होता है, पिगी राफ इसको ब्लो करता है, दूसरे सुनते हैं और आ जाते हैं। सबसे बड़ा जब ये काउंट करते हैं तो सबसे बड़ा बच्चा 12 साल का होता है और सबसे छोटा 6 साल का होता है। अब जब आ जाते हैं तो जेक इंट्रोड्यूस होता है। जेक आ जाते हैं और बड़े अजीब अंदाज से आते हैं। ये क्वायर का सरबराह होता है। क्वायर मींस एक ग्रुप का, उसे ग्रुप का सरबराह होता है और ये 2 पैरेलल लाइन में आ जाते हैं। ये भी बड़ा अजीब होता है। ठीक है, जेक स्नैप्स देम टू बी अटेंटिव, उसको कहता है कि अटेंटिव रहो, बॉयज टॉन्ट पिगी और मो का पेरेंट्स। मैंने आपको बताया कि इसके पेरेंट्स का बहुत ज़्यादा मजाक उड़ाते हैं लोग। फिर राफ जो वो लीडर होता है स्क्वायर का। अब वोटिंग शुरू हो जाती है कि कौन बनेगा लीडर। तो क्वायर के जो लोग होते हैं वो वोट देते हैं जेक को, और बाकी जो होते हैं वो वोट देते हैं राफ को। राफ जीत जाता है और वो इस आइलैंड पे जितने भी बच्चे होते हैं उनका लीडर बन जाता है। ठीक है, अब उनको पता है कि ये राफ जो है, राफ को पता चल गया कि जेक सही नहीं बैठेगा। विद इन हिम उन्होंने झांक लिया कि क्या है, तो वो हंटिंग ग्रुप का उसको लीडर बनाते हैं और उसका काम होता है हंटिंग करना। फिर साइमन को काम देता है कि आप और जेक जो है एक्सप्लोर करोगे इस आइलैंड को कि क्या क्या है इधर, और इग्नोर करता है पिगी को। फिर ये एक दूसरे को बाय बाय कर चले जाते हैं।
یہ اصل میں جیک ادھر ایک پک کو فائنڈ آؤٹ کرتا ہے، جیسے اس کو پکڑتا ہے وہ ایک ٹینجل آف وائنز، یہ بیل درخت کی جو بیل ہے اس میں وہ چھپ جاتا ہے اور اسٹیپس ٹو کل ہیزیٹیٹس، پھر وہ پگ اس کے ہاتھوں سے چلا جاتا ہے، نیکسٹ ٹائم میں کروں گا ضرور وہ پرومس کرتا ہے، اور یہ کوائر جو ہے یہ واپس آ جاتا ہے راف کے پاس۔ یہ ہے چیپٹر نمبر 1۔ چیپٹر نمبر 2 جب شروع ہو جاتا ہے تو دوسری میٹنگ ہوتی ہے، ٹھیک ہے، وہ یہ ارادہ کرتے ہیں کہ دوسری میٹنگ کرتے ہیں، وہ کونسل کو بلو کر کے سارے بچوں کو بلاتے ہیں۔ راف یہ سجسٹ کرتا ہے کہ کوئی ایڈلٹ نہیں ہے ہم ان لوگوں میں، کوئی بڑا بچہ نہیں ہے، تو ان کو آرگنائز ہونے کی بہت زیادہ تاکید کی گئی۔ جیک ان کو بتاتا ہے وہ کہ اس طرح پگ ان کے سامنے آیا اور پھر اس نے پکڑنے کی کوشش کی اور چلا گیا۔ راگ نے کہا ٹھیک ہے، ہاں راف نے یہ ضرور کہا کہ ہمیں اینیمل کی ضرورت ہے میٹ کے لیے تاکہ لوگوں کو پتہ چلے۔ اچھا، اس میں ایک عجیب بات یہ ہوئی اس میٹنگ میں کہ کون شیل ول ڈیسائیڈ، کہ کون شیل جس کے ہاتھ میں ہو وہی بولے گا، کیونکہ سب بولیں گے تو افراتفری مچے گی۔ تو اس سے بچنے کے لیے یہ ضروری ہے کہ ودر ول لسن اینڈ ول ویٹ فار دیئر ٹرن، اور باقی ویٹ کریں گے، اور جب کون شیل اس کے ہاتھ میں آئے گا تو پھر وہ بولے گا۔ پھر پگی اس کو یلز دیٹ بوائز ڈونٹ بلیو دے آر اسٹک، یہ ایک واقعہ وہ بیان کرتا ہے کہ وہ اسٹک ہوئے تھے، اور یہ مطلب کہ اس آئی لینڈ میں جو یہ پھنس گئے ہیں، تو کچھ بچے جو ہے وہ مذاق اڑاتے ہیں کہ ایسا کچھ نہیں ہے، ہم نہیں پھنسے، یہ بچے ہوتے ہیں نہیں سمجھتے۔ تو پگی اس کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہے، اور پگی یہ بھی کہتا ہے کہ فار اے لانگ ٹائم، بہت لمبے عرصے کے لیے ہوگا، ٹو بی اسٹرینڈڈ فار اے لانگ ٹائم اسکیئرس دا بوائز، اور اس سے بچے بہت ڈر جاتا ہے۔ اس میں ایک بوائے ہوتا ہے اسمال بوائے ملبری کلیمس ٹو ہی سا اسنیک لائک بیسٹی اور مانسٹر، اس نے ایک مانسٹر دیکھا ادھر، اس سے بچے بہت زیادہ ڈر جاتے ہیں۔ وہ مائنسٹ شاید ادھر ادھر پھر رہا ہو، پرالنگ کر رہا ہو، اور سارے بچے بہت زیادہ ڈر جاتے ہیں۔ جو بڑے بچے ہوتے ہیں وہ کنسول کرتے ہیں سب کو کہ ادھر کوئی نہیں ہے، اور یہ ایک نائٹ میئر تھا، ایک ڈراؤنا خواب تھا۔ راف یہاں پہ ایک لارج فائر کے بارے میں سجیسٹ کرتے ہیں کہ اگر ہم نے ریسکیو ہونا ہے، اگر ہم نے بچنا ہے تو ہمیں ایک فائر کرنا ہے، جو ہم یہ فائر جلائیں گے اور پاسنگ بائی جو شپ ہے وہ دیکھیں گے اور وہ رک کر ہمیں بچائیں گے۔ سب چلے جاتے ہیں، پھر میٹنگ ختم ہو جاتی ہے، راف اور پگی رہ جاتے ہیں۔ بچے بوائز جو ہیں وہ ووڈ کو کلیکٹ کرتے ہیں، لکڑی کو، اور اب آگ کس طرح جلائیں، یہ لینزز کا کام لیتے ہیں پگیز گلاسز سے، اور اس سے وہ شعاعیں جس طرح سائنس لوگ سمجھیں گے کہ ایک مرکوز کرتے ہیں، کنسنٹریٹ کرتے ہیں، اور اٹ اسٹارٹیڈ، اور پھر وہ ہو جاتی ہے، مگر جلد ہی وہ آگ بجھ جاتی ہے۔ پگی بہت زیادہ غصہ ہوتا ہے کہ بچے جو ہے یہ پروفیشن نہیں ہے، مطلب ایکٹیو نہیں ہے، دے برن، اور انہوں نے اس ٹائم ایک بہت بڑے درخت کو بھی جلایا۔ وہ جیک جو ہے وہ سگنل فائر کو جلا رہا تھا، پگی بہت اینگری تھا۔ دے ٹولڈ اباؤٹ دا مانسٹر از مسنگ، دے پریٹینڈ نتھنگ ہیپنڈ، اور وہ یہ اس کو بار بار یہی کہتا کہ کچھ بھی نہیں ہوگا۔ تو یہ سمری تھی چیپٹر نمبر 2 کی۔ اب چیپٹر نمبر 3 کی طرف بڑھتے ہیں، ٹھیک ہے۔ چیپٹر نمبر 3 جب یہ شروع ہو جاتا ہے تو جیک ایک سٹک کے ساتھ ہوتا ہے جو اسپیئر بنا ہوتا ہے، نیزہ بنا ہوتا ہے اس سے، اور وہ پھر ایک پگ کو پسا دیتے ہیں، بٹ اٹ ایویڈز، وہ بھاگ جاتا ہے، وہ پسا جاتا ہے، دیکھتا ہے تو سائمن اور راف جو ہوتے ہیں وہ ایک ہٹ بنا لیتے ہیں، ایک جھوپڑی بناتا ہے۔ وہ بہت زیادہ غصے ہوتے ہیں کیونکہ یہ جیسے ہی کمپلیٹ کرتے ہیں وہ پھر گر جاتا ہے وہ گھر، وہ جھونپڑی، اور یہ بہت زیادہ ضروری تھا۔ سائمن اس کی ہیلپ کرتا ہے، مگر باقی لوگ بچے جو ہوتے ہیں نا وہ کھیلتے ہیں، تو اتنے میں وہ انہوں نے ان کو یاد بھی لاتا ہے کہ میں نے کیا کیا تھا، آپ کو کہا تھا کہ آپ لوگ یہ کریں گے، مگر آپ لوگ بالکل مدد نہیں کرتے، جس پہ وہ غصہ ہو جاتا ہے۔ راف وریز ہو جاتا ہے، کیونکہ ایک تو جیک فیل ہو جاتا ہے ہنٹنگ میں، کبھی بھی انہوں نے کسی چیز کو نہیں مارا، دوسرا نائٹ میئر جو بچے ڈراؤنا خواب دیکھتے ہیں یا انہوں نے کچھ دیکھا تھا اس کے بارے میں، اور اس کی وجہ سے وہ سلیپ نہیں کر سکتا، وہ سو نہیں سکتا، وہ جیک کے ساتھ ڈسکس کرتا ہے مگر کوئی نتیجہ نہیں آتا۔ پگ کی بات کرتا ہے،
راف اس سے بہت خفا ہوتا ہے کہ جیک جو ہے اس کو ہٹ بنانے میں مدد نہیں دیتا. یہاں پہ اس کی فرسٹ چپکلس یا خف کی شروع ہو جاتی ہے کہ جیک کہتا ہے کہ یہ تو راف کہتا ہے کہ ہنٹنگ اس کی ایک ایکسکیوز ہے، کرتا نہیں ہے، ویسے ہی چلا جاتا ہے. اور جیک باقی لوگوں سے مل جاتا ہے اور کہتا ہے کہ آپ لوگوں کی میٹ کی بہت زیادہ ضرورت ہے، گوشت کی بہت ضرورت ہے. وہ ایک دوسرے کے ساتھ ادھر بہت زیادہ آرگومنٹ کرتے ہیں کیونکہ وہ راف اس کو کہتا ہے کہ آپ کبھی بھی آپ کامیاب ہو کے نہیں آئے. پھر یہ دونوں سوئمنگ پہ چلے جاتے ہیں ادھر بیچ پہ، ایسا لگتا ہے کہ بھول گئے مگر اسٹل دے آر اینگری ایٹ ون اینڈر. سائمن ادھر جو ہوتا ہے وہ چھوٹے بچوں کی بہت مدد کرتا ہے اور کہتا ہے کہ ادھر کوئی نہیں ہے، کوئی مانسٹر نہیں ہے. پھر وہ فارسٹ میں چلا جاتا ہے. میں نے جیسے کو بتایا اس کو بہت شوق ہوتا ہے، وہ ایک اوپن ایئر میں چلا جاتا ہے جہاں پہ فلاورز ہوتے ہیں، برڈز، بٹر فلائز. اور وہ یہ ڈر بھی جاتا ہے، پھر ادھر ادھر دیکھتا ہے کہ کوئی ہے تو نہیں، اور وہ بہت زیادہ انجوائے کرتا ہے وہاں پہ. یہ تھا چیپٹر 3. اب 4 کی بات کرتے ہیں. اوکے، نمبر 4 ڈیلی ریدم ہے. مطلب کہ اب روٹین شروع ہو گیا اس کا. کول ایئر ہے، سویٹ اسمیل ہے، پلیزنٹ مارننگ ہے. یہ خوشی کے ساتھ کھیلتے ہیں. آفٹر نون جو ہے یہ بہت ہاٹ ہوتے ہیں، تھوڑا سا نیپ کرتے ہیں، یہ سو جاتے ہیں. پھر bizarre images that seem to flicker over the water. یہ ہوتا ہے کہ یہ لوگ سوچتے ہیں کہ پانی کے اوپر کچھ عجیب قسم کے امیجز آ جاتے ہیں. تو میں نے جیسے آپ کو بتایا کہ پگی انتہائی انٹیلیجنٹ ہوتا ہے. ہی ڈسمسز سینگ میراج کاسڈ بائی سن لائٹ، کہ نظر کا جو دھوکہ ہے نا یہ سن لائٹ کی وجہ سے ہے. اور اس کے بعد ایوننگ بہت زیادہ کول ہوتی ہے. نائٹ ٹائم ڈیفیکلٹ ہوتا ہے اسی وجہ سے کہ یہاں بہت زیادہ فرائٹنگ ہوتا ہے کہ ڈر جاتے ہیں یہ. لٹل ہنس وہ پلے کرتے ہیں، ایٹ کرتے ہیں، مگر ایک یہ ہے کہ وہ بہت زیادہ ویژن سے، وہ ڈریم سے بہت زیادہ خوفزدہ ہوتے ہیں اور ہمیشہ ان مونسٹر سے اور بیسٹس کے بارے میں بولتے رہتے ہیں، بہت زیادہ ڈر جاتے ہیں. اچھا، یہاں پہ یہ مسئلہ ہوتا ہے کہ یہ بہت زیادہ پیمانے پہ یہ لوگ فروٹس کھاتے ہیں تو پھر ان کو ڈائریا ہو جاتا ہے. ڈائریا اس کا پیٹ خراب ہو جاتا ہے، ٹھیک ہے، اور کچھ سٹمک ایلمنٹ بھی ہو جاتے ہیں. پھر اس کے بعد ہے آپ کا کہ لٹل ہنس سپریٹ ہو گئے اولڈر سے، بوائے سے. اب اولڈ بوائے جو ہے نا یہ بہت زیادہ تنگ کرتے ہیں چھوٹوں کو. اب ایک دفعہ اس طرح ہوا تھا کہ راجر اور مورس نے اسٹوپ آن، انہوں نے ایک بچوں نے وہ بنایا تھا، کیسل بنایا تھا، گھر بنایا تھا، انہوں نے اس کے اوپر پیر رکھا. روجر نے اس کے اوپر کچھ تھرو بھی کیا، سٹونز تھرو کیے، مگر شکر ہے کہ وہ بچ گئے اور وہ ہرٹ کرنا بھی نہیں چاہتا. پھر یہ ہوتا ہے کہ راف اور پیگی جو ہے یہ ہورائزن پہ، مطلب ایک طرف یہ ایک شپ کو دیکھ لیتے ہیں، بحری جہاز کو، مگر سگنل فائر ختم ہو جاتی ہے، وہ فائر نہیں ہوتی. تو وہ جلدی جلدی جاتے ہیں کہ وہ لائٹ کریں، مگر بہت دیر ہو جاتی ہے اور وہ شپ چلی جاتی ہے. پھر راف بہت زیادہ غصہ ہوتے جیک پہ کہ یہ اس کی رسپانسبلٹی ہے، کیوں اس نے اس طرح کیا. جیک آ جاتا ہے، ایک بلڈ ہوتا ہے اس کے چہرے پہ اور منہ پہ، گاتا ہے، یہ سارا گروپ گاتا ہے ہنٹرز کے ساتھ. اور انہوں نے ایک پگ ہاتھ میں لیا ہوتا ہے، پگ مطلب کہ سور، وہ لے کے آتے ہیں اور گاتے ہیں. تو فیوریس راف اس کو کہتا ہے کہ آپ نے کیوں آگ نہیں جلائی، مگر انہوں نے کوئی نہیں سنی کیونکہ وہ بہت زیادہ خوش تھے اور بہت زیادہ ایکسائٹڈ تھے. اس میں یہ بات بتانا بھول گئے کہ جیک جب بھی جاتا تھا پگ کو مارنے کے لیے وہ اپنے چہرے پہ کلے لگاتا تھا، مٹی لگاتا تھا اور فارسٹ میں انٹر ہو جاتا تھا. پگی جو ہے یہ اب کمپلین کرتا ہے کہ اس طرح کیوں ہوا. یہ ہنٹرز کو کہتا ہے کہ آپ لوگ امیچ اور اس طرح کیوں کرنا چاہیے. تو ہم کو میں نے پہلے بتایا تھا کہ جیک بہت تنگ کرتا ہے اس کو. جیک نے اس کے منہ پہ ایک تھپڑ دیا اور ان کے جو گلاسز تھے اس کا ایک لینس ٹوٹ گیا. جیک ٹارن کرتا ہے اور اس کی میمیکری کرتا ہے، ان کے جو چیخنے کی آوازیں ان کی نقل اتارتا ہے. پھر جیک اور راف میں ایک کنورسیشن ہوتی ہے، ایک جھگڑا ہوتا ہے. فائنلی جیک تو یہ ایڈمٹ کر دیتا ہے کہ میری رسپانسبلٹی فائر کو جلانا، مگر وہ معافی نہیں مانتا. راف پھر پگی کے جو فائر ہے وہ لینز ہے وہ یوز کرتا ہے، فائر کرتا ہے، اور جو جیکس کی فیلنگ ہے وہ سڈنلی دشمنی میں چینج ہو جاتی ہے. وہ پھر بوائز وہ پگس روسٹ کرتے ہیں، ہنٹر ڈانس کرتے ہیں، اور راف ڈکلیئر کرتا ہے کہ ایک میٹنگ ہے اور ساتھ ہی بیچ کی طرف چلا جاتا.
चैप्टर 5। राफ बीच की तरफ चला जाता है, सोचता है, बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड होता है, मायूस होता है, बड़े बड़े लंबे बाल होते हैं, मीटिंग बुलाता है, काउंसिल को ब्लो करता है, बॉयज़ आ जाते हैं, मीटिंग शुरू हो जाती है। राफ जो है वो काउंसिल हाथ में पकड़े बिरेट्स द बॉयज़, मतलब उस पर गुस्सा है, डांट डपट करता है, फेलियर है उनकी कि उन्होंने कोई ग्रुप रूल्स अभी तक नहीं फॉलो। अच्छा, राफ का गिला क्या था? वो था कि दे डोंट मेक एनीथिंग, डोंट बिल्ड शेल्टर, कोई काम नहीं करता। वो जो झोंपड़ी बनाने का काम था वो भी नहीं करता, दे डोंट ड्रिंकिंग वाटर इकट्ठा नहीं करते, और सिग्नल फायर को ये जलाते नहीं है, और कोई भी डेजिग्नेटेड एरिया जो टॉयलेट के लिए था वो भी यूज नहीं करते। अच्छा, राफ इस मीटिंग में सिग्नल फायर के बारे में बताता है, कोशिश करता है कि बच्चों के जहन में जो खौफ है बीस्ट के हवाले से वो ख़त्म कर दे। बच्चों को, छोटे बच्चे जो है उनको नाइटमेयर से मतलब ना डराए। राफ और जेक कहते हैं कि इधर कोई मॉन्स्टर नहीं है। जेक ये भी कहकर चला जाता है कि इधर अगर वो बीस्ट है तो मैं उसको मार देता हूँ। एक छोटा बच्चा कहता है कि एक मॉन्स्टर जो था वो बीच की तरफ से आ रहा था। इसमें ये मीटिंग जो है ये कियोस और इंतशार में फैल जाता है, और पिगी जेक जाते हुए पिगी को थोड़ा सा तंग करता है और चला जाता है। तमाम चले सिर्फ और सिर्फ पिगी, सैमन और राफ रह जाते हैं। तमाम हंटर जो थे वो शिकारी वो चले जाते हैं, और पिगी जो है ये राफ को ये कहता है कि आप दोबारा मीटिंग बुलाओ, मगर राफ यहाँ डर जाता है कि अगर मैं काउंसिल ब्लो करूंगा तो इनका ये मैसेज इग्नोर कर दिया जाएगा और कोई नहीं आएगा। फिर वो पिगी से कहता है और साइमन से कि यार अब मुझे रिलिंक्विश लीडरशिप, कि मुझे लीडरशिप से दस्तबरदार होना चाहिए, छोड़ना चाहिए। मगर उनके फ्रेंड कहता है कि नहीं, इस ग्रुप को आपकी इंतहाई ज़रूरत है। इसके बाद ये तमाम सो जाते हैं, और जो लिटल्स होते हैं, वो छोटे बच्चे होते हैं, उनकी आवाज़ गूंज जाती है। ये बासूबियत को शो करता है। चैप्टर नंबर 6। इस अंधेरे में फिर राफ और साइमन एक बच्चे को वापस शेल्टर की तरफ ले आते हैं। सारे बच्चे सो जाते हैं, मगर ऊपर इनको पता नहीं है कि क्लाउड्स के पीछे मिलिट्री एयरप्लेन्स बैटल है, झगड़ा हो रहा है जहाज़ों के बीच। अब यहाँ पे ड्यूटी थी साइमन, सेम और एरिक की, जो मैंने आपको बताया कि वो दोनों ट्विंस थे। अब ये एक्सप्लोजन और फ्लैशेस नहीं देखते क्योंकि ये क्लाउड्स के पीछे हैं, और ये दोनों बेचारे सो जाते हैं। ये लेट टाइम उठ जाते हैं और ये फायर को तेज बनाते हैं, मगर अब वो कुछ नहीं देखा जा सकता। जब रोशनी तेज हो जाती है तो ये देखते हैं पैराशूटिस्ट को, मिस्टेक को एक पैराशूटिस्ट उधर गिर जाता है, जिस तरह मैंने कहा कि वो एक्सप्लोजन होता है। वो शेडो एमोज फॉर अ बीस्ट, वो कहता है कि ये एक बीस्ट है। वो भाग जाते हैं, राफ को जगाते हैं और उनको तमाम कहानी सुन। इसी वक्त राफ जो है मीटिंग बुलाता है, वो ट्विंस अपना किस्सा तमाम बताता है, और ये तमाम आर्म्ड विद वुडन स्पेयर एक नेज़े के साथ चले जाते हैं, मगर सिर्फ पिगी और लिटल जो होते हैं, छोटे बच्चे होते हैं, वो पीछे। इधर राफ जेक को कहता है कि ऊपर ऊपर जाओ, पहाड़ की तरफ, नई जगह है, रास्ते हैं, और ये चला जाता है ऊपर। बॉय जो है वो क्रॉस करने, वॉक वे को जो रास्ता होता है उसको क्रॉस करने से इनकार करते हैं। राफ जो है ये चला जाता है, फिर थोड़ा सा इन्वेस्टिगेट करते हैं, डर जाता है, मगर अपने कॉन्फिडेंस को दोबारा रीगेन करता है, और क्योंकि एक लीडर होता है ना। जेक जो है उससे मिल जाता है उधर केव में, और ये दोनों ऊपर चले जाते हैं। अब ये दोनों इकट्ठे हो जाते हैं, फिर वो करते हैं, और दूसरे जो बच्चे होते हैं वो प्ले करते हैं, एक दूसरे के साथ खेलते हैं, भूल जाते हैं कि इधर कोई था भी। रास के कमांड को, सिग्नल फायर के बारे में बताते हैं फिर, और बॉयज़ ग्रेजुअली मतलब एक बददिली से वो बे करते हैं, और एट द एंड वो लॉस्ट इन द whimsical plans टू बिल्ड अ फोर्ट एंड डू अदर थिंग्स। और इनको whimsical प्लान मतलब संग की टाइप बेहुदा प्लान्स के बारे में बताया जाता है कि, और वो दोबारा उसमें मगन हो जाते हैं। चैप्टर नंबर 7। बॉयज़ फिर राफ आ जाता है और ये तमाम खाना बंद कर देते हैं। फिर ये ट्रैवल करते हैं, फिर पहाड़ की तरफ जाते हैं। अब राफ जो है ये ओशन की तरफ देता है, मवाज वाले मौज वाला ओशन, और एक इस फैक्ट पे ये खुश भी होता है, खफा होता है, हंसता है कि अब बच्चे जो है ये अनडिसिप्लिन हो गए, डिसिप्लिन इसमें नहीं रहा। और ये ओशन की तरफ देखता है, और इसको ये एक इम्पेनेट्रेबल वॉल्स दिखाई देते हैं, मतलब कि एक इसको बेड़िया है, इसको ब्लॉक किया हुआ है, ब्लॉकिंग एनी होप ऑफ द बॉयज। मगर साइमन उसको कहता है कि रीअश्योर करता है कि कोई बात नहीं है, हम घर जरूर पहुंच। दोपहर के टाइम फिर क्या होता है, हंटर्स फाइंड आउट पिग्स ड्रॉपिंग्स। आपको पता है कि
जो उसकी पोटी होती है। जेक सजेस्ट कि ये एक हंट करते हैं पिग को, वो सर्च करते हैं बोर को, बोर मेल पिग को बोलते हैं, ठीक है। अब लीड को करते हैं एक चेस, एक जबरदस्त चेस बन जाता है। राफ ने फर्स्ट टाइम इसमें हिस्सा लिया और उसने इसका नतनों के ऊपर बोर को मारा और वो बहुत खुश था, तमाम बहुत खुश थे क्योंकि एक्साइटेड थे, फर्स्ट टाइम इन्होंने शिकार खेला और वो इस चेस से बहुत लुत्फ अंदोज हुए। फिर इन्होंने गेम खेला। गेम इस तरह था कि रॉबर्ट नाम एक बच्चा था, वो बोर बना, एक मतलब कि एक पिग बना, वो डांस कर रहे थे, चैंट एंड जेब, जेब मतलब मार रहे थे उसको द स्पेयर नेजे से। ये गेम था, रॉबर्ट एस्केप हो जाता था और कुछ बच्चे तो इतने बेवकूफ़ थे कि नीली किल हिम, तकरीबन मारने वाले थे। फिर रॉबर्ट कहता है कि नेक्स्ट टाइम रियल पिक को यूज़ करेंगे। यहाँ जैक रिप्लाई करता है कि लेटरनेस को यूज़ करना चाहिए। तमाम हंसते हैं और उसके इसी दलेरी पर, मतलब प्रेजेंस ऑफ माइंड पर दाद देते हैं। साइमन आ जाते हैं वापस। पिगी और रिटर्नस को कहता है कि ग्रुप तकरीबन लेट नाइट आएगा, अभी आने का कोई इम्कान नहीं है। अब यहाँ पे राफ कहता है कि हमने सुबह तक इस चीज़ को ढूंढना है, जो भी है डार्कनेस में। ये बहुत मुश्किल हो रहा था डार्कनेस में, मगर जेक ने चैलेंज किया राफ को कि आप भी हिस्सा लो। वो एग्री हो जाता है, वो चले जाते हैं कि अपनी पोजीशन तो कम से कम बरकरार रखूं। राफ, रोजर एंड जेक वो क्लाइम करना शुरू कर जाता है। राफ और रोजर तो एक टॉप से थोड़ा नीचे रुक जाते हैं, मगर जेक कहता है कि मैं ऊपर जाऊंगा, समिट तक, आखिरी सिरे तक जाऊंगा। वो वापस ब्रेथलेसली आया और ये दावा कर रहा था कि उधर उधर एक मॉन्स्टर को देखा। राफ रोजर दोबारा गए और उन्होंने उसी पैराशूटिस्ट को देखा। फ्लैपिंग साउंड थी, उनके पैराशूट से आवाज़ आ रही थी। ये बहुत ज़्यादा मतलब हॉरिफाइड हो गए, बहुत ज़्यादा खौफ में मुब्तला हो गए और ये वापस आए ताकि अपने ग्रुप को इन्फॉर्म किया जाए। चैप्टर नंबर 8। अब सुबह हो गई। ये तमाम के साम बहुत ज़्यादा खौफज़दा है और ये तमाम के तमाम बीच पे इकट्ठे हो गए। पिगी बहुत ज़्यादा हॉरिफाइड था, बेफल था, हैरान था क्योंकि वो नहीं गया था उधर माउंटेन पे। अब जैक जो है ये क्लमसीली कांच शेल को ब्लो करता है, मतलब बेहूदगी से, और वो कहता है कि वहाँ एक बीस था और ये साथ ये दावा करता है कि राफ इंतहाई बुज़दिल इंसान है क्योंकि वो ऊपर नहीं चढ़ा और उसको लीडरशिप से हटा दिया जाए। बॉयज़ ने रिफ्यूज़ किया कि राफ को नहीं हटाएंगे। वो एंग्रीली चला जाता है और कहता है कि आप तमाम को मेरे ग्रुप में खुशामदीद। राफ यहाँ इंतहाई ट्रबल में है कि क्या करूँ। पिगी बहुत ज़्यादा खुश है, वजह क्योंकि जैक चला गया जो इसका दुश्मन था। साइमन यहाँ पे खुद कहता है कि वो सर्च करे इस बीस्ट को। बॉयज़ बहुत ज़्यादा खौफज़दा है। अब पिग यहाँ सजेस्ट करते हैं कि सिग्नल फायर को करते हैं। राफ फिर सिग्नल फायर की तरफ एक नई उम्मीद, एक नए जज्बे के साथ चले जाते हैं। कुछ लोग यहाँ से खिसक जाते हैं और पिगी को ज्वाइन करते हैं। पिगी कहते हैं अब हम बेहतर हैं। अब यहाँ खुल के दुश्मनी शुरू हो जाती है। जैक चला जाता है, अपने एक ट्राइब का सरबराह होता है। ये एक SOW यानी फीमेल उसको पिग को किल करते हैं और रोजर जो होता है ये इसके एनएस में स्पेयर डाल लेता है, ठीक है। फिर उसका हेड डालकर एक स्टेक पे लगा लेते हैं, डंडे पे लगाते हैं, उसके ब्लड आते हैं। बच्चे बहुत खौफज़दा होके चले जाते हैं। बॉयज़ पिगी और राफ अपने कैंप में होते हैं। हंटर्स आ जाते हैं, श्रीकिंग बहुत ज़्यादा खुश होते हैं। कुछ बच्चे जो हंग्री होते हैं दे आर टेम्प्टेड टू जॉइन, वो कहते हैं कि अब जैक को ज्वाइन करना चाहिए। गोश्त है उधर। जैक हमला करता है, साइमन फॉरेस्ट की तरफ चला जाता है। अब फॉरेस्ट में इधर वो मशहूर बात जो है, उन्होंने जो डंडे पे सर लटकाया होता है वो उस पर बहुत ज़्यादा फ्लाइज आ जाती हैं, मक्खियाँ, और इससे बहुत मिसमराइज होता है। और साइमन ऐसा सोचता है कि ये जो सर है पिग का, ये मुझसे बातें करता है और ये उसको उस वक्त ये नाम देता है लॉर्ड ऑफ द फ्लाइज। और ये बहुत ज़्यादा ट्रबल्ड होता है, टेरिफाइज एंड फेंट्स, और उधर गिरकर बेहोश हो जाता है। चैप्टर 9। अब यहाँ साइमन जो है वो जाग जाता है और उन्होंने हवा को स्मेल किया कि कुछ तूफान होने वाले, ह्यूमिड है। उसकी नाक से खून आना शुरू हो जाता है, ये लड़खड़ाता है, फिर उठ जाता है। उन्होंने डेड पायलट को देखा, फ्लैपिंग पैराशूट को देखा। वो उठ जाता है और देख लेते कि ये क्या है। फिर वो मिस्टेक रियलाइज़ करता है, ये उल्टी कर देता है। फिर वो लाइन जो है तारे, ये इसको खोलने की कोशिश करता है और बहुत ज़्यादा बेताब होता है कि मैं लोगों को बताऊं कि किस तरह होता है। टुवर्ड्स द फायर की चला जाता है और जैक फीस्ट उधर देख लेता है कि जैक वाले फीस्ट का। अब इधर
جو جیک نے اپنا قبیلہ بسایا ہوتا ہے وہاں پگی اور رافا ان کو کہتا ہے، یہ کوئی امید کرتا ہے کہ شاید یہ لوگ آ جائے، تو پھر یہ لڑکے ہنستے ہیں، وہ دے ایٹ روسٹڈ پگ. جیک ادھر کمانڈ لگاتا ہے، اس کا چہرہ بالکل وحشیانہ ہوتا ہے. جیک تمام کو انوائٹ کرتا ہے، وہ تمام آ جاتے ہیں، مگر جیک نے ان کو بہت منع کیا، مگر وہ آ جاتے ہیں، بیچارے بھوکے ہوتے ہیں. پھر راف ادھر پوچھتا ہے کہ اگر بارش ہوئی تو آپ کیا کرو گے جیک؟ تو وہ آنسر میں کیا کہتا ہے، وہ اپنے فرینڈ کو کہتا ہے وائلڈ ڈانس شروع کرو. یہاں اس سمے یہ بالکل پاگل ہے، ڈانس کر رہے ہیں، راف اور پگی بھی اس کے ساتھ مل جاتے ہیں، ڈانس کرتے ہیں. اچانک ایک سایہ نمودار ہو جاتا ہے جو کریپنگ ٹورڈ آؤٹ آف دا فارسٹ. یہ سائمر ہوتا ہے، مگر اس وحشیانہ حالت میں وہ اس کو پہچانتے نہیں، یہ شاؤٹنگ بیسٹ، اور سب کے سب اس کی چڑھائی کر دیتے ہیں. ٹیئرنگ ہم اپ بیئر ہینڈز اینڈ ٹیتھ، ہاتھ اور ٹیتھ کے ساتھ. سائمن ایکسپلین کرنے کی بڑی کوشش کرتا ہے، مگر وہ ناکام ہو جاتا ہے. وہ نیچے پھسل جاتا ہے. پلنجز اوور دا راک، بوائز فال آن ہم اینڈ کل ہم. اوپر بچے بھی گر جاتے ہیں، یہ ایک چٹان سے گر جاتے ہیں اور مر جاتے ہیں. پھر طوفان آتا ہے، بارش ہوتی ہے، بوائز شیلٹر کی طرف بھاگ جاتے ہیں. ویوز اور ہوا نے اس سائمن کے جو کاپس ڈیڈ باڈی ہے یہ اوشن کی طرف لے جاتی ہیں، اور سائمن پیراشوٹ فلائز، جو پیراشوٹ ہوتا ہے وہ بھی ہوا میں اڑ جاتے ہیں اس ہوا کی وجہ سے، اور بیچ کی طرف چلا جاتا ہے. یعنی کسی کو حقیقت کا پتہ ہی نہیں چلا کہ کیا ہوا. چیپٹر نمبر 10 جب شروع ہو جاتا ہے تو راف پگی اور جو ہوتا ہے یہ بات کرتے ہیں، اور کہتا ہے، اور یہ بڑے شرمندہ ہوتے ہیں، بروزڈ ہوتے ہیں، مطلب کہ زخمی ہوتے ہیں لاسٹ نائٹ بیہیویئر پہ، کیونکہ یہ ناچ بھی رہے تھے سام. سائمن پگی آن سائمن ڈیتھ کہتا ہے کہ یہ ایک ایکسیڈنٹ تھا. راف کہتے ہیں کانشیل ہاتھ میں پکڑے ہوئے کہتا ہے نہیں، ہم نے اس مرڈر میں پارٹیسپیٹ کیا. پگی کہتا ہے نہیں، ہم نے نہیں کیا. پھر تمام جیک کو جوائن کرتے ہیں، صرف اور صرف ایرک، سیم اور چند بچے رہ جاتے ہیں. اب جیک کے ہیڈ کوارٹر کا نام ہے کیسل راک. اب ادھر جیک ایک چیف بنا ہوتا ہے کیسل راک میں، رولز کرتا ہے، آرڈر کرتا ہے، بچوں کو بغیر کسی وجہ کے پنش کرتا ہے. ویلفریڈ نامی ایک بچے کو اس لیے مارتے ہیں باندھ کے کہ آپ راف کے ٹرائب میں نہیں جاؤ گی، کیوں کہتا ہے میں جاؤں گا. اب یہ کہتے ہیں کہ سائمن یہ نہیں تھا، یہ ایک بیس تھا، اٹ کین ڈسگائز، یہ بدل بحث میں آ جاتا ہے اور کبھی بھی آ جا سکتا ہے. اور اب یہ فیصلہ کرتے ہیں کہ کسی طرح فائر حاصل کریں اور راف پہ اٹیک. اب یہ راف پہ اٹیک کرتے ہیں، وہ بہت زیادہ ڈپریس ہوتے ہیں، بچے سگنل فائر بھی نہیں کرتے کیونکہ سارے ڈپریس ہوتے ہیں نا. اب جب یہ اٹیک کرتے ہیں راف بہت زیادہ مارتے ہیں، مگر وہ نہیں جانتے کون ہے. پگی کو پتا ہوتا ہے کون ہے، کیونکہ اس کے گلاسز کو وہ لوگ چرا کے لے جاتے ہیں. تو پگی سمجھ. چیپٹر نمبر 11 سیکنڈ لاسٹ چیپٹر ہے. اب راف جو ہے یہ کوشش کرتا ہے کہ لائٹ کروں فائر کو، مگر پگیز گلاسز کے بغیر ممکن نہیں ہے، اور پگی بیچارہ بمشکل دیکھتا ہے. اب کانشل ہاتھ میں پکڑے وہ بلو کرتا ہے، بچے اکٹھے ہوتے ہیں، کچھ بچے رہ جاتے ہیں. اب یہ سوچتا ہے کہ صرف ایک ہی طریقہ ہے کہ ہم کیسل راک کو وزٹ کریں. جیسے یہ کیسل راک پہنچ جاتا ہے، راف کانشل کو بلو کرتا ہے. وہاں آرمڈ گارڈ جو ہے وہ اس پہ پتھر پھینکتے، مارتے نہیں ہیں، مگر کہتے ہیں کہ چلے جاؤ ادھر سے. جیک اور ہنٹر اس وقت ایک پک کو ڈرا کر کے لے جاتے ہیں. راف کو کہتے ہیں چلے جاؤ ادھر سے اور چھوڑ جاؤ، مگر راف کہتے ہیں مجھے پگی کے گلاسز چاہیے. یہ دونوں لڑتے ہیں. اسی سمے جیک جو ہے ایرک اور سیم کو باندھ دیتے ہیں. اس پر راف بہت غصہ ہو جاتا ہے اور لنجز ایٹ ہم اور اس پر اٹیک کرتا ہے. اب دونوں پھر لڑتے ہیں. پگی یہاں چلاتا ہے تو راجر اس کو دھکا دیتے، شوز پگی، وہ نیچے گر جاتا ہے. راف کوشش کرتا ہے کہ اس کو روکوں. بولڈرز مطلب یہ بڑے بڑے پتھر جو ہوتے ہیں اس کے ساتھ پگی ٹکرا جاتا ہے. پہلے اس کا کاؤنسل ٹوٹ جاتا ہے، پھر یہ وہاں اس کا سر لگ کر مر جاتا ہے. راف بھاگنے کی کوشش کرتا ہے، اور راجر اور جیک جو ہے یہ سیم اور ایک کو بہت زیادہ ٹارچر کرتے ہیں کہ ہمیں جوائن کیا جائے. راف جو ہے یہ اب چیپٹر نمبر 12 میں، آخری چیپٹر میں، یہ جنگل میں چھپا ہوتا ہے اور سوچتا ہے اس کی کے بارے میں، پگی اور سائمن کے ڈیتھ کے بارے میں. یہاں وہ اسٹیک دیکھ لیتا ہے، وہ لارڈ آف دا فلائز دیکھ لیتا ہے. اس ٹکراتا ہے، وہ وائٹ بن جاتا ہے بالکل شیل کی طرف، وہ اٹھا کر نیچے زمین پہ مارتا ہے، مگر وہ ڈنڈا ہاتھ میں پکڑتا ہے تاکہ ایز اے ویپن استعمال کیا جائے. راف جو ہے دوبارہ جیک کے ٹرائب میں آ جاتا ہے. وہاں دیکھتا ہے سیم اینڈ ایرک گارڈ کرتے ہیں انٹرنس پہ. وہ ان کو فوڈ دیتے ہیں، مگر ساتھ یہ انکار کرتے ہیں کہ آپ کو ہم جوائن نہیں کریں گے. یہ دوبارہ ایک بش میں چھپ جاتا ہے اور وہاں پہ سو جاتا ہے. جب صبح ہوتی تو جیک کہتا ہے کہ کسی بھی حال میں راف کو میرے ہاتھ لے آؤ. وہ
ان ٹوینس میں سے ایک کو کہتے ہیں کہ جاؤ آپ اس کو فائنڈ آؤٹ کرو. پھر وہ تھکٹ میں وہ اس بشز میں وہ بچے چلے جاتے ہیں, بہت ڈینس ہوتے ہیں, نہیں چل سکتے, تو پھر وہ بولڈرز پتھر کو رول کرتے ہیں اس کے اوپر, مگر راف اس کو سٹاپ کرتا ہے. پھر وہ اسموک کو اسمیل کرتا ہے کہ آگ کہیں جلی ہوئی ہے, پھر راف ادھر سے چلا جاتا ہے اور واریئرز کے پیچھے ہوتا ہے. وہ انڈر گراؤتھ یا نیچے ایک جو جگہ ہوتی ہے اس میں چھلانگ لگاتا ہے, بیچ کی طرف جاتا ہے, مگر وہ پرسوئرز جو ہوتے ہیں اس کے پیچھے پیچھے ہی ہوتے ہیں. جب راف بیچ پہ چلا جاتا ہے, اوپر دیکھتا ہے تو ایک نیول آفیسر ادھر کھڑا ہوتا ہے. نیول آفیسر ان کو دیکھتا ہے, وہ کہتا ہے کہ میں نے اسموک کو دیکھا جو ان کے لیے جلائی گئی تھی وہ آگ, ان کو ہنٹرز کو دیکھتا ہے. تو آفیسر سوچتا ہے فن اینڈ گیم کہ یہ تو ایک کھیل ہے. جب اس کو سمجھ آتے ہے کہ یہ اصل میں کیا معاملہ ہے تو بہت زیادہ خفا ہو جاتا ہے کہ اتنے شارٹ ٹائم میں آپ نے ریسپیکٹ اور سویلائزیشن کو بھولا ہے. راف بہت زیادہ خوش ہوتا ہے کہ وہ بچ گیا, وہ سسکیاں لیتا ہے, پھر رو جاتا ہے, تمام بچے رو جاتے ہیں. نیول آفیسر پیچھے مڑ کے ان کو نہیں دیکھتا تاکہ یہ لوگ ریگین دیئر ایکسپوجر, تاکہ ان کو سکون مل جائے. بچوں یہ کہانی ادھر ختم ہوتی ہے. آپ کو کس طرح پتہ چلا کہ کس طرح یہ ایک انسانی گروپ, ایک بچے وہ آپس میں مل بیٹھے ہیں, پھر کس طرح پاور کی وجہ سے وہ سب کچھ بھول جاتے ہیں, ایک دوسرے پہ حملہ کرتے ہیں, ایون مار دیتے ہیں, پگی اور سائمن کو مار دیتے ہیں. تو انشاءاللہ آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی, دوبارہ دیکھیے. اگر آپ کو پسند نہیں ہے فرینڈس کے ساتھ شیئر کیجیے. اللہ حافظ.